जी, बोलते कलम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और मैं आपको आज ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की जानिब से ऐसे इक़दाम किए गए हैं कि नेतन्याहू की टांगें काम गई। नेतन्याहू से मुराद ये है इसराइल की टांगें काम की, और भारत तो पहले ही हमसे डरा सहमा बैठा हुआ है और उसकी दोबारा ज़रूरत नहीं है कि वो पाकिस्तान की तरफ मैली आँख से देख सके। लेकिन इसराइल एक ऐसा मुल्क है जो कि पाकिस्तान को इस्लामिक सुपर पावर कहता है। ये मैं नहीं कहता, इसराइल के थिंक टैंक ने इसका नाम इस्लामिक सुपर पावर रखा है, और क्यों ना रखे। इस वक्त जो वार्निंग जारी की गई है, जो वार्निंग दी गई है, उससे नेतन्याहू और इसराइल की टांगें कांप रही हैं और उनको खौफ है कि पाकिस्तान उनके ख़िलाफ़ क्या इक़दाम करे, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त खत्े में सबसे मजबूत अस्करी क़ुव्वत बनकर उभरा है। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल हाफिज़ आसम मुनीर हैं, पाकिस्तान के एयर फोर्स के चीफ ज़हीर बाबर हैं, ज़हीर बाबर सिद्धू पूरा नाम है इनके, जो एडमिरल नवीद अशरफ जो हैं, और वो बहरिया को देख रहे हैं। और तीनों में जो हम आहंगी है वो है पाकिस्तान का मजबूत दिफा। और जब ये तीनों में इतनी हम आहंगी है जो आज से पहले हमें कभी नज़र नहीं आई है, तो उसके बाद आप देख लें कि दुनिया भर में हर तरफ पाकिस्तान का नाम लिया जा रहा है। अमेरिकन प्रेसिडेंट जो हैं वो बुला रहे हैं, फील्ड मार्शल को लंच करा रहे हैं, ईरान के मामले में मदद हासिल कर रहे हैं। ईरान इसराइल वार बंद कराने के हवाले से पाकिस्तान के जहाज़ जो हैं दुनिया भर में अपना डंका बजा रहे हैं। जिस तरह से बरतानिया में होने वाली जो नुमाइश है वर्ल्ड, जिसमें 66 के करीब ममालिक ने शिरकत की, उसमें 2 अवार्ड हासिल किए। इसमें से एक अवार्ड बड़ा अहम है जिसने इसराइल के लिए एक धमकी का पैगाम दिया है। जो मैंने अपने शुरू में कहा था कि इसराइल को पाकिस्तान से ख़तरा है, ये धमकी क्या है और इसराइल क्यों उसकी टांगें कांप रही हैं, इससे हटकर मैं आपको एक बात और भी बता दूं। मुझे पिछले दिनों खुर्शीद कसूरी साहब की बातें सुनने का इत्तेफाक हुआ, तो उन्होंने कहा कि उन्होंने एक मरतबा इसराइली नायब वज़ीर आज़म से मुलाकात की थी। तुर्की में ये मुलाकात हुई थी और उसमें उन्होंने जिन खदशात का इजहार किया पाकिस्तान के बारे में, वो ये था कि पाकिस्तान इस्लामिक सुपर पावर है, यानी एक ऐसी एटमी क़ुव्वत है जिससे इसराइल हमेशा खाइफ रहता है। और पाकिस्तान ने कभी इसराइल को तस्लीम नहीं किया। खुर्शीद कसूरी का यह भी कहना था कि अखबारात में, उस ज़माने के अखबारात में जो इसराइली थिंक टैंक है उसने पाकिस्तान को इस्लामिक सुपर पावर का नाम दिया था। और क्यों ना दे, क्योंकि जज़ायर इंडमान तक तो पाकिस्तान के मिसाइल्स की रसाई है और पाकिस्तान की ये रसाई इसराइल तक भी है। पाकिस्तान शाहीन 4 पर काम कर रहा है, पाकिस्तान अबाबील पर काम कर रहा है, नए वर्जन इंट्रोड्यूस करवा रहा है और इन मिसाइल्स को इसराइल के लिए बनाया जा रहा है। इंडिया तो पहले, इंडिया के तमाम बड़े शहर हमारे शाहीन 3 के निशाने पर हैं, याद रखिएगा। लेकिन अब इसराइल में खौफ की एक और लहर पैदा हुई है उस वक्त जब पाकिस्तान ने बरतानिया में होने वाली नुमाइश में स्पिरिट ऑफ द इवेंट का अवार्ड जीता है। पाकिस्तान के JF-17 थंडर ने मुसलसल परवाज़ करने का एक नया रिकॉर्ड बनाया है और पाकिस्तान से फ्लाई करने के बाद जो इतलात हैं, जिनकी कंफर्मेशन जो है हो रही है, वो ये है कि 3 जगहों से उसको रीफ्यूल किया गया है। IL-78 से इस जहाज़ को रीफ्यूल किया गया, यानी फ़ज़ा के अंदर ही इसमें नया फ्यूल डाला गया। कहा जाता है कि एक फ्यूल पॉइंट जो है वो ईरान है, दूसरा फ्यूल पॉइंट जो है वो अंकरा है, और तीसरा फ्यूल पॉइंट यूनान यानी यूरोप में मौजूद है, एथेंस के करीब कहीं पे, जहाँ पे इसकी रीफ्यूलिंग की गई। और इस तरह से मुसलसल परवाज़ कर कर ये जहाज़ एक ख़ूबसूरत अंदाज़ के अंदर बरतानिया पहुँचा और वहाँ पर स्पिरिट ऑफ द इवेंट का जो अवार्ड है वो हासिल किया। वैसे तो C-130 ने भी अवार्ड हासिल किया बेहतरीन मेंटेनेंस का, बेहतरीन डिज़ाइन का, लेकिन जो ये अवार्ड था, ये अवार्ड इसराइल के लिए एक वार्निंग है कि पाकिस्तानी JF-17 थंडर जो है उसमें ये कैपेबिलिटी और कैपेसिटी है तो वो जब चाहे इसराइल के तेल एबब को निशाना बना सकता है। वैसे J-10C भी यही काम कर सकता है, लेकिन J-10C चाइनीज़ जहाज़ है। JF-17 थंडर हमने चीन की मदद से तैयार किया है, लेकिन प्योरली हमारा अपना जहाज़ है जो ब्लॉक 3 है और इसमें हर किस्म का वेपन ले जाने की सलाहियत मौजूद है। ये वो थ्रेट है जो कि इसराइल को उसकी तसीह पसंदाना पॉलिसी से रोके हुए है। शायद आपको इस बात का जो है वो यकीन ना आए, लेकिन ये बात हकीकत है कि अगर पाकिस्तान जैसी इस्लामिक सुपर पावर मौजूद ना हो तो इसराइल कब का हमारे कई शहरों को
کئی مسلم ممالک کو ہڑپ کر چکا ہوتا، اور ان کی توسیع پسندانہ پالیسی غزہ سے نکل کر لیبنان، شام اور اس کے ارد گرد مصر ایون اور سعودی عرب تک جو ہے وہ پھیل جاتی ہے۔ لیکن اس کو خطرہ جس سے ہے وہ پاکستان کی اس عسکری قوت کا ہے، اس عسکری لیڈرشپ کا ہے جو اس کو حاصل ہے۔ پاکستان کا جہاز JF-17 تھنڈر آئے روز ایسے کارنامے سر انجام دیتا رہتا ہے۔ پہلے رافیل کو گرایا تھا، اب اس نے نئی پرواز بڑھ کر برطانیہ تک ایک اور وارننگ جاری کر دی ہے، اور خورشید قصوری کا انٹرویو بھی جو ہے بڑا معنی خیز ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ انڈیا کا جزائر انڈیمان تک جو ہے پاکستانی میزائلز کی رینج ہے۔ میں نے جب اس پر سرچ کی تو پتہ چلا کہ شاہین 3 جو ہے وہ تو اپنی جگہ پر موجود ہے، لیکن پاکستان اس وقت شاہین 4 اور 5 پر بھی کام کر رہا ہے، اور یہ زیادہ بڑے راکٹس ہیں جو کہ بہت دور تک، یعنی اس وقت اسرائیل جو ہے پاکستان سے 4000 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے، اور اس تک رسائی جو ہے پاکستان حاصل کر رہا ہے۔ یہ بڑی الارمنگ ہے، اور اسی سے نیتن یاہو اور اسرائیل کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں۔ جو میں نے آپ سے بات کی تھی کہ پاکستان کی عسکری لیڈرشپ جن ہاتھوں میں ہے، حافظ عاصم منیر اس میں سر فہرست ہیں، پھر ظہیر بابر سدھو ہیں، اور پھر نوید اشرف ہیں جو ایڈمرل ہیں اور بحریہ کے سربراہ ہیں۔ ان تینوں کا کمبینیشن بڑا لیتل ہے ان دشمنوں کے لیے جو پاکستان کی طرف، اسلام کی طرف میلی آنکھ سے دیکھتے ہیں، اور جو بھی میلی آنکھ کی طرف دیکھے گا اس کے پاکستان اس کا بھرپور جواب دے گا۔ اور آج یا کل میں پاکستان غزہ کے اندر بھی اپنا کردار ادا کرے گا۔ میں آپ کو خبر دینے جا رہا ہوں کہ پاکستان اور امریکہ جو ہے مل کر غزہ کے اندر امن کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، اور کوششیں ان کی کامیاب ہوں گی۔ یہ جو معاہدہ ہو رہا ہے، جب اس سے پہلے ایران اور اسرائیل میں معاہدہ ہوا، اس میں پاکستان نے کیا کردار ادا کیا ہم نہیں کہتے ہیں۔ اس میں اگر ڈونلڈ ٹرمپ نے آئی لو یو پاکستان کہا ہے تو کسی وجہ سے کہا ہوگا، اور اگر ایران کی اسمبلی نے زندہ باد پاکستان کا نعرہ لگایا اور پاکستان کی ہیلپ پر وہاں کے جو صدر ہیں انہوں نے تعریفی خط لکھا ہے، تو یہ ضرور ایسا کردار ہے جس سے ایران اسرائیل وار پھیلنے سے اور خطرناک حد تک جانے پہ جو ہے وہ نہیں، اس حد تک جانے میں کامیاب نہیں ہوئی جس کا اندازہ دنیا کر رہی تھی، اور دنیا اس بات سے بھی ڈر رہی تھی کہ اگر یہ جنگ زیادہ پھیلی تو یہ پھر بہت سارے ممالک کے لیے اکنامک جو ہے کنڈیشنز کو بھی مشکل تر بنا دے گی۔ یعنی وہ پٹرول جو کہ ایران کے راستے سے گزر کر پوری دنیا تک پہنچتا ہے، وہ آئل وہ سارے کا سارا بند ہو جائے گا۔ یہ بڑی بات ہے، بڑی اچیومنٹ ہے پاکستان آرمی کی کہ اس کو اس وقت خطے میں عسکری لحاظ سے ایک سپر پاور کہا جا رہا ہے، اور اسرائیل اگر کسی ملک سے اس وقت ڈر رہا ہے، اگر کسی ملک کا اس کو خطرہ ہے، تو وہ ہمارا اپنا وطن پاکستان ہے، جس کی فوج، جس کے سربراہان، فوجی سربراہان اور سویلین سربراہان بھی جو ہیں وہ مکمل طور پر ڈومینیشن حاصل کر چکے خطے میں۔ اس وقت خطے میں بھارت اکیلا ہے، بھارت کے ساتھ اسرائیل دور بیٹھا اسرائیل کھڑا ہے۔ پاکستان ایران کے ساتھ اپنے تعلقات بحال کر چکا، پاکستان بنگلہ دیش سے اپنے تعلقات بحال کر چکا، پاکستان نیپال، مالدیپ اور افغانستان سے، اب ریسنٹلی تو افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات جو ہیں وہ بھی بحال ہو گئے، جس کے بعد بھارت خطے میں اکیلا رہ گیا۔ چین پہلے ہی اس سے بہت دور ہے، اور انڈیا سے دوری کی وجہ سے ہی پاکستان چین کے زیادہ قریب ہے۔ سی پیک بننے جا رہا ہے، امریکہ پاکستان کے اندر اپنی انویسٹمنٹ جو ہے وہ کرنے جا رہا ہے۔ پہلے یہ بھی بات چل نکلی تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ شاید پاکستان کا دورہ کریں، لیکن ایسی بات نہیں ہے، دورہ ابھی ان کا شیڈول نہیں ہے پاکستان کا۔ لیکن یہ بات ٹھیک ہے کہ پاکستان کے فیلڈ مارشل کو وائٹ ہاؤس میں جو ہے کھانا دیا گیا، ان کے اعزاز میں ظہرانہ دیا گیا، ان کا شکریہ ادا کیا گیا کہ ایران اسرائیل وار کے حوالے سے کردار ادا کیا پاکستان نے۔ تو پاکستان اس وقت خطے کی سب سے مضبوط عسکری قوت بن گیا ہے، جس سے اسرائیل ڈر رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔